अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा। पाकिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर ने अपना हलफ उठा लिया है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर की। कल उन्होंने जो उनकी तरजीहात हैं वो पेश की नेशनल असम्बली में, और बड़ी क्लियरली एक मामला जो पिछली हुकूमत ने जिसको अपना कोर बनाए, यानी कि उनके लिए वो सबसे अहम मामला बन के सामने निकला सियासत में, और लगता ही है कि जो आगे वाली सियासत है वो भी उसी पर उसको का इन्हिसार होगा। और वो मामला क्या है? वो मामला है केबल, साइफर केबल का। गुज़िश्ता जो हुकूमत है उसका कहना है कि उस साइफर केबल ने ये चीज़ मुस्तनद कर दी कि एक अमरीकी साजिश के तहत जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है वो आया। एक अमरीकी साजिश के तहत प्राइम मिनिस्टर जो थे गुज़िश्ता उनको निकाला गया। हम ये कह सकते हैं बात मुस्तनद तरीक़े से कि अमेरिका ने ये कहा ज़रूर पाकिस्तान को और पाकिस्तान के सफ़ीर को कि हम चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान घर जाएं, और कि तहरीक अदम एतमाद में अगर वो हार गए तो पाकिस्तान को वी विल फॉरगिव पाकिस्तान, लेकिन अगर वो ना हारे तो फिर हम उनको भी आइसोलेट करेंगे, पाकिस्तान को भी आइसोलेट करेंगे और कॉन्सिक्वेंसेस का आपको सामना करना पड़ेगा। ये भी कहा कि रूस नहीं जाना चाहिए था। लेकिन उसके बाद की जो बात हुकूमत करती रही है पिछली हुकूमत के, जी इसका मतलब ये हुआ कि उससे अखज़ उन्होंने ये किया कि जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है वो अमेरिका की कोई साजिश है जिसका हिस्सा ये पाकिस्तान के अपोजिशन के सियासतदान हैं, उसकी हमें बिल्कुल कोई मुस्तनद नहीं मिलती नाजरीन, एविडेंस नहीं मिलता। हमने लोगों से बात की है और कोशिश की है पता करने की। इस पर आज हम ज़रूर बात करेंगे। हम फॉर्मर जो फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के शाह महमूद कुरैशी साहब, उनसे पूछेंगे कि वो कह रहे हैं और किस तरह बात आगे बढ़ेगी, क्योंकि ये आपको हम बताते चलें वो जो मामला जिसको अब केबल गेट, कहीं लेटर गेट तो नहीं क्योंकि लेटर तो नहीं था, केबल गेट का जो मामला है वो बहुत सी चीज़ों को आगे जो है उसमें बिगाड़ डालेगा। क्योंकि हुकूमत जो इस वक्त की है, हम देख रहे हैं शहबाज शरीफ साहब ने अपना बता दिया कि वो क्या करना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं, कितनी जल्दी करना चाहते हैं। वो इतनी जल्दी करना चाहते हैं कि वो सुबह 8 बजे दफ्तर पहुंचना चाहते हैं। वो 2 दिनों की बजाय एक दिन की छुट्टी कर दिए। महंगाई से वो निपटना चाहते हैं। उन्होंने जो ये पेंशन्स वगैरह हैं उनको बढ़ाया है, और फिर और भी कुछ कह रहे हैं सस्ता आटा वगैरह देंगे। बट एनीवे बात ये है कि हम देख रहे हैं कि सियासत में आने वाले दिनों में बहुत बिगाड़ आएगा, पोटेंशली बिगाड़ आ सकता है। और क्योंकि तमाम जो अपोजिशन की जो कहानी है, अपोजिशन का जो थ्रस्ट है, जो उनकी बात है, वो सब की सब इस केबल गेट पर ही मबनी है। वो कह रहे हैं जी हम इसलिए निकले हैं क्योंकि जो नेशनल असम्बली है वो भी हम पर मुसल्लत की गई है। बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। शाह महमूद कुरैशी साहब, ये बताइएगा कि वो जो केबल है जिसकी वजह से फिर ये तमाम आपकी जो सियासत है जो आपने जिसका जिक्र किया कि ये साजिश है एट्सेट्रा, तो आपने तो वो ख़त देखा यकीनी तौर, ख़त तो नहीं है वो केबल है, साइफर केबल, आपने तो यकीनी तौर पे देखी। तो उस केबल में क्या ये लिखा है क्लियरली कि अमरीकी साजिश थी और उसमें अपोजिशन मिली हुई थी? नसीम ज़हरा साहिबा, ये बहुत ही हसास मसला है और इसके बारे में नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इस पर इजलास हो चुका है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने उसको परखा और परख कर दिमाश की हिदायत की दफ्तर खारजा को, और दफ्तर खारजा ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की इंस्ट्रक्शन पर जो यहाँ जो अमेरिका के जो नुमाइंदे हैं उसको दिमाश किया और वाशिंगटन में दिमाश किया। नंबर 2, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने हिदायत की कि जो पार्लियामेंट्री कमेटी है नेशनल सिक्योरिटी, उसका इजलास बुलाया जाए। जो हमने बुलाया जिस पर अपोजिशन नहीं आई, उनको आना चाहिए था, वो नहीं आए। अब इस पर एक डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग दी, सुप्रीम कोर्ट ने उसको तस्लीम नहीं किया, आइन से मुतसादिम समझा और अपना फैसला साबित फरमा दिया, जिसको हमने तस्लीम किया। अब सवाल ये है कि अब स्पीकर साहब ने उस दिन कहा कि जो नई सूरत हाल है इसको देखते हुए चीफ जस्टिस साहब को ये भिजवाया गया, वो मरासला उनको भिजवाया गया है और उन्हें कहा है कि वो खुद देख लें जब कैबिनेट
کیبنٹ نے اجازت دی کہ ہاں یہ شیئر کیا جا سکتا ہے، پبلک نہیں کیا جا سکتا، لیکن چند جو اہم ستون ہیں، مثال کے طور پہ صدر پاکستان ہے، مثال کے طور پہ اسپیکر نیشنل اسمبلی ہیں، چیئرمین سینٹ ہیں اور چیف جسٹس پاکستان ہیں، تو اب یہ ان کے مراسلہ ان تک پہنچ چکا ہے اور وہ اس کی نوک پلٹ دیکھ سکتے ہیں، چھان بین کر سکتے ہیں۔ میں نے سنا ٹیلی ویژن کی جو ان کی جو اسپیچ تھی وزیر اعظم صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی، کہ ہم ایک کمیٹی کا اجلاس بلا لیتے ہیں ان کیمرہ۔ یہ تو ہم نے پہلے دعوت دی تھی اور انہوں نے قبول نہیں کی تھی۔ اب تو جو پارلیمنٹری کمیٹی کے جتنے نیشنل سیکورٹی کے ممبران تھے ہمارے، وہ تو ہم اسمبلی میں ہے نہیں، اس کمیٹی کے ممبر ہے نہیں، تو یہ یک طرفہ انویسٹیگیشن کیا کروائیں گے اور اس میں کیا اہمیت رہ جائے گی، اس کو کون تسلیم کرے گا؟ اس کا واحد اور مناسب حل یہی ہے کہ چیف جسٹس صاحب اس کو دیکھیں اور اپنی دانست پہ اور اس کے لیے کوئی کمیشن تشکیل دے دیں تو سب چیز سامنے آ جائے گی۔ جی، تو آپ نے فرمایا، میں نے آپ سے سوال بس یہ کیا تھا کہ اس میں جو کیبل آپ نے دیکھا اس میں یہ میں آپ کا سوال سن لیا، میں آپ کا سوال سمجھ گیا اور اس کا جواب میں نے نہیں دیا۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ نے مناسب نہیں سمجھا، فیئر انف۔ یہ ٹیلی ویژن پر جواب دینے والے فیئر انف، فیئر انف، جی، I've got your point۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ جو سلامتی کمیٹی کا اب پرائم منسٹر شہباز شریف نے ذکر کیا، جس کا آپ نے بھی ذکر کیا، اس میں انہوں نے کہا کہ جو تینوں فورسز ہیں پلس ڈی جی آئی ایس آئی وہ بھی آئیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم ان کو بھی بلائیں گے جو سفیر صاحب ہیں، یعنی ڈاکٹر اسد صاحب۔ تو اس میں آپ کا خیال ہے کہ اگر وہ اس نوعیت کی بلا رہے ہیں کمیٹی کی میٹنگ، اور آپ صحیح فرما رہے ہیں، آپ لوگ تو اس کا حصہ نہیں اب رہے، آپ نے ریزائن دے دیا، اس پہ بھی بات کریں گے، لیکن کیا آپ کا خیال ہے جو معاملہ اتنا آپ کے لیے بڑا کور معاملہ ہے، بڑا سنجیدہ معاملہ ہے اور پورے پاکستان کے لیے سنجیدہ معاملہ ہے، آپ اس کو اٹینڈ نہیں کریں گے کمیٹی کو آپ کی میٹنگ میں؟ اس کمیٹی کی وقت نہیں رہی۔ جب ہم نے کہا تھا اس کی اہمیت تھی، اسمبلی میں ہم بھی موجود تھے اور وہ بھی موجود تھے، اس وقت کی اپوزیشن اور اس وقت کی حکومت۔ آج جو اس وقت کی اپوزیشن ہے وہ حکومت بن گئی ہے اور جو حکومت تھی وہ اپوزیشن میں بیٹھی ہے، لیکن نوعیت تبدیل ہو گئی ہے۔ آج نیشنل اسمبلی سے ساری اپوزیشن انخلا کر چکی ہے، مستعفی ہو چکی ہے۔ آج جو نیشنل اسمبلی ہے وہ صرف سرکار پر مبنی ہے، لیکن ابھی ایکسیپٹ تو نہیں ہوئی۔ شاہ محمود صاحب، آپ تو بہتر جانتے ہیں سب سے کہ یہ تو اٹس اے پروسیس، اس کو ٹائم لگے گا، سب کا دستی وہ لکھا جانا ہوگا، سب کو جانا ہوگا اسپیکر صاحب کے، تو وہ تو ٹائم لگے گا۔ ابھی ایز وی اسپیک آپ لوگوں نے ریزگنیشن دی ہے، لیکن ابھی تک آپ ممبرز تو ہیں، از دیٹ کریکٹ؟ نہیں، دیکھیے رسیم بی بی، آپ دیکھیے، آپ ذرا اہمیت کو نہیں سمجھ رہے۔ ہم نے اس چیز کو دیکھتے ہوئے جو ہم نے الیکشن جو پروسیس تھا پرائم منسٹر کا، ہم نے اسے بائیک آؤٹ کر دیا۔ میں کینڈیڈیٹ تھا، پارٹی نے مجھے نامزد کیا اور ہم نے بائیک آؤٹ کر دیا۔ کیوں بائیک آؤٹ کیا؟ کیونکہ ہم اس سیٹ اپ کو لیجٹمیٹ نہیں سمجھتے۔ ہم سمجھتے ہیں یہ ایک امپوزڈ سیٹ اپ ہے، لیجٹمیٹ نہیں ہے۔ ہم اسمبلیوں سے بھی انخلا کر چکے ہیں، ہم مستعفی ہو چکے ہیں، اب ان کے ساتھ بیٹھنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ فواد چودھری صاحب نے کہہ دیا اور آپ نے بھی فرمایا ابھی کہ جو کمیٹی ہے نیشنل سیکیورٹی اس میں ہم نہیں جائیں گے، اس کا ہم حصہ نہیں بنیں گے۔ اچھا آپ لوگوں نے کمیشن بنانا چاہا، آپ نے دو نام لائے، جنرل طارق صاحب کے اور شعیب سڈل صاحب کے، دونوں نے انکار کر دیا کہ کمیشن کو ہیڈ کرنے سے۔ تو کوئی آپ کے ذہن میں نام آتا ہے شاہ محمود قریشی صاحب، if you were to say کہ ایسا شخص ہیڈ کرے تو پھر بات بنے گی، اس کے علاوہ نہیں؟ دیکھیے عرض یہ ہے، کیبنٹ کا ڈیسیجن تھا کمیشن بنایا جائے، اس کمیشن کے ڈیو آرز بھی طے کیے گئے، کیا سوالات ہونے چاہیے، لیکن جیسے آپ نے فرمایا کہ دونوں صاحبان نے اس سے معذرت کر لی۔ اب مسئلہ ہے چیف جسٹس صاحب کے پاس۔ چیف جسٹس صاحب اپنی ثوابدید میں کمیشن بھی بنا سکتے ہیں اور ان کی ذہن میں یقیناً ایسے لوگ ہوں گے جو اس پائے کے ہیں جو اس چیز کو دیکھ سکے، اور وہ ڈیو آرز
جو ہم نے تجویز کیے تھے ان کو بھی ایگزامن کر سکتے ہیں, ان میں اضافہ کر سکتے ہیں, کمی بیشی کر سکتے ہیں, بااختیار ہیں. تو وہی مناسب اب فورم ہوگا. اس کے علاوہ جتنا ہے وہ ایک آئی واش ہوگا. آپ فرما رہے ہیں چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے, لیکن چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے جو ان کی ججمنٹ آئی اس پہ بھی بہت سوالات اٹھے. تو اگر میں یہ آپ سے ریکویسٹ کروں کہ نہیں, میں if I may complete شاہ محمود قریشی صاحب, if I may complete my question, نہیں if I may complete my question, میں اس کی تنقید نہیں کر رہی, میں آپ سے یہ بات کہہ رہی ہوں کہ اگر وہ نام دیں شاید آپ لوگوں کو ٹھیک لگے نہ لگے. میں آپ سے یہ پوچھ رہی تھی کہ یہ دو اشخاص نے تو نہ کر دی, آپ کے ذہن میں کوئی نام ہے جو آپ کہیں کہ نسیم اس طرح کا کوئی شخص ہیڈ کرے کمیشن تو پھر ہم اس کو مانیں گے؟ That's what I meant. آپ میری بات مجھے موقع دیں گے تو میں عرض کروں گا. میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ مجھے بتائیے اس صورتحال میں جو اس وقت ڈیڈ لاک بنا ہوا ہے, جو اس وقت صورتحال ہے, اس وقت اور کون سا فورم ہے جس سے گزارش کی جائے؟ سرکار کے لوگ جو ہیں ان پر تو اعتماد ہے نہیں, ان کو تو ہم جائز تصور ہی نہیں کرتے, تو ان سے کیا بیٹھنا. اور کون سا فورم ہے جو اس کی نوک پلک دیکھ سکتا ہے اعلیٰ عدلیہ کے علاوہ؟ اور کیا ہے ہمارے پاس, بتائیے. نہیں, جیسے آپ لوگوں نے ججمنٹ پر کہا کہ ہم مانتے ہیں ججمنٹ لیکن ہم ڈس اپوائنٹڈ ہیں, تو کل کو وہ کوئی شخص کو کریں, ان کی تعیناتی کریں, کمیشن بنائیں, تو آپ کہیں کہ یہ تو ہم نہیں مانتے. تو اس وجہ سے میں پوچھ رہی تھی, کیونکہ اب تو ہم نہیں مانتے کی سیاست پاکستان میں پروان چڑھ گئی, دونوں طرف سے ہم نہیں مانتے والی بات ہوتی ہے. تو بحیثیت ایک شہری کے ہم جیسے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ڈیڈ لاک کہاں جا کے ختم ہوگا. اس وجہ سے میں نے آپ سے یہ پوچھا تھا سوال کہ آپ لوگ کے ذہن میں کوئی نام ہے جو کہ آپ کہیں بھئی ایسا نام ہو تو بات آگے بڑھے گی. کیونکہ obviously یہ جو سوال ہے کہ باہر سے تسلط کیا گیا, یہ سازش ہے, یہ کرٹیکل سوال ہے, لیکن if I may یہ unresolved ہے, کیونکہ یہ ضرور امریکہ نے بہت غلط بات کی, بہت نہایت کنڈیمنیبل بات کی, جو انہوں نے پرائم منسٹر کے بارے میں کہا, فارمر پرائم منسٹر. جی دیکھیے, مجھے آپ یہ بتائیں, آپ ایک پاکستان کی شہری ہیں اور باوقار شہری ہیں, پڑھی لکھی خاتون ہیں, مجھے یہ بتائیں کوئی آزاد ملک کو, ایک سوورن اسٹیٹ کو اس قسم کی دھمکیاں دیتا ہے کہ آپ فلاں جگہ جائیں, فلاں جگہ نہ جائیں؟ Not at all, absolutely not, بالکل نہیں. اس پر آپ اپنی رائے بھی دے چکی ہیں, میں آپ کا ٹویٹ بھی پڑھ چکا ہوں, اور آپ کو یہ آپ کہیں کہ جی آپ فلاں جگہ جائیں, فلاں جگہ جائیں, کیا یہ آؤٹریجس ہے؟ بالکل. یہ قوم کی خودداری کو اس نے بڑا بے شک وہ تو ڈبیٹ ہے ہی نہیں. جی شاہ محمود قریشی صاحب, وہ تو ڈبیٹ ہے ہی نہیں, وہ تو کنڈیمنیبل ہے. ہم جیسے تو لوگ کہیں گے کہ بھائی اتنے دن انتظار کیا آپ نے, OIC سمٹ ہونا تھا تو کم از کم ڈیمانش تو دے دیتے, خط تو لکھتے, اپالوجی تو لیتے امریکہ سے اس معاملے پہ. وہ تو خیر اور بات ہے, وہ تو وقت نکل گیا. اب جو آگے بڑھنے کی بات ہے, آپ اسے نہیں دیکھیں نا, اس طرف بات نہ کیجیے, کم از کم بیلنس بات کیجیے. جب OIC کا اجلاس ہو رہا تھا اور ان کی امریکہ کی انڈر سیکرٹری یہاں تشریف لائی ہوئی تھی اور میں وزیر خارجہ تھا, آپ نے ان سے بات کی اور میں نے اپنا پروٹیسٹ ان کو رجسٹر کروایا, اور ان کا کیا جواب تھا؟ OIC کے اجلاس میں ہم نے اس کو ڈسکس کیا اور فیصلہ کیا کہ دیکھیے ہم اس میں یوکرین کے معاملے میں پاکستان کا نہ لینا نہ دینا, ہم تو OIC کے پلیٹ فارم پہ اگر کوئی پازیٹیو رول پلے کر سکتے ہیں فار ڈائیلاگ, ڈپلومیسی اور پیسفل سولوشن, تو ہم تیار ہیں. نہیں بالکل ٹھیک فیصلہ تھا, اس میں تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. ان کو وہ بھی انہوں نے اپنی آمادگی کا اظہار کیا. تو امریکی آفیشل نے کیا جواب دیا تھا شاہ محمود قریشی صاحب اس وقت جب آپ نے پروٹیسٹ کیا, جو امریکی آئی تھی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی آفیشل, آپ فرما رہے ہیں نا آپ نے اس وقت بھی ریز کیا ان کے ساتھ یہ معاملہ باہمی طور پہ؟ انہوں نے نوٹ کیا, خاموشی اختیار کی, اور کچھ اور میں نے باتیں کی ان سے جو میں اب فون پہ نہیں عرض کر سکتا. انہوں نے کہا میں یہ چیزیں سیکرٹری بلنکن تک پہنچا دوں گی. جی اچھا, تو یعنی کہ یہ تو بات پھر اس وقت طے ہے کہ یعنی ہم جیسے پاکستانی تو چاہتے ہیں کہ جی اس کو انویسٹیگیٹ کر کے, ادھر تک تو وی آر آل آن دا سیم پیج کہ انہوں نے جو بات کہی, جو ایمبیسڈر اسد نے لکھی, وہ بڑی کلیئر, کنڈیمنیبل, اینڈ جتنا آؤٹریج اور جتنا کنڈیم کرے کم ہے, لیکن کہ وہ اندر کی جو سیاست ہو رہی ہے وہ اس سے منسلک تھی. اس پہ پھر آپ فرما رہے ہیں کہ
चीफ जस्टिस साहब ही इंटरवीन करके और कोई कमीशन बनाए तो फिर बात आगे बढ़ेगी, ये आप फरमा रहे हैं। एम आई करेक्ट? एक तो आपकी बात बीच में कट हो जाती है, पूरा सुनाई सही नहीं दे रहा मुझे, लेकिन जो मुझे समझाऊं, देखिए अंदर की बात ये है कि इस वक्त तो जो कह रहे हैं करना चाह रहे हैं वो तो अपना फैसला दे चुके हैं। बिलावल भुट्टो और वो अपना शहबाज शरीफ साहब, वजीर आजम साहब तो कह चुके हैं, और ये तो ड्रामा रचाया जा रहा है। अफसोस की बात है। नहीं, वो तो कह रहे हैं हम इन्वेस्टिगेट करेंगे सर, वो कह रहे हैं इन्वेस्टिगेट करेंगे। आप एक तो बात ही नहीं करने देते मुसीबत ये है। आप सुन तो ले कि वो तो कहते हैं कि ये एक ड्रामा रचाया गया है। खुदारा, ये इतना हसास मामला है, इस पर कोई जी शऊर आदमी ड्रामा रचा सकता है? या रचाने की गुंजाइश है? हरगिज नहीं है। खुदारा, इसको इस तरह इसको छटक के फेंक न दीजिएगा। तो हाँ, ये बिल्कुल इस पे पूरी कौम जो है उसकी तवज्जो है, और ना ही लोग इसका कोई व्हाइट वॉश जो है उसको कबूल करेंगे कि जनाब ये बैठा दिया, वो बैठक कर दिया, सब अच्छा नहीं है। नाज़रीन, हम ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आएंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने तो पहली तकरीर में मेरा ख्याल है पहले 5 मिनट में इस मामले को एड्रेस किया। उन्होंने साइड पे तो नहीं फेंका, उन्होंने कहा कि हम कमेटी की मीटिंग बुलाएंगे। नहीं, आप देखें, नहीं, आप गलत कह रही हैं। उन्होंने कमीशन पर नहीं, मैंने करेक्ट किया जी, उन्होंने कहा कि हम कमेटी की मीटिंग बुलाएंगे। कमीशन बना देना, चले शहबाज शरीफ साहब को कहें कमीशन बना दें जी। क्या शहबाज शरीफ साहब कमीशन बनाने के लिए तैयार है? हम आपकी ये डिमांड होगी कि कमीशन बनाए? बिल्कुल जी, हमारा तो ख्याल है बननी चाहिए कमीशन। एब्सोल्युटली, को तो हम तस्लीम ही नहीं करते बीबी। शहबाज शरीफ साहब को तो हम तस्लीम नहीं कर रहे, ये तो मुसल्लत है। हम तो कह रहे हैं कि इस पे कमीशन बनाए तो आला अदलिया बनाए और चीफ जस्टिस देखें। अच्छा, ये बताइएगा कि आपने इस्तीफों की बात हुई, जो हमें अंदर से पता चला कि जब डिस्कशन हो रही थी सब अपना मौक़िफ़ दे रहे थे, आपने तो फरमाया था कि देख लें जी, हमारा अंदर जाके रोल बनता भी है। आपका ख्याल है कि जो फिर ज़ाहिर है चेयरमैन साहब ने जो कहा, सब ने उनकी हाँ में हाँ मिलाई, और बहुत से लोगों का ख्याल भी था कि हम निकल जाएं असेंबली से, पीटीआई के लोग। ये बताइए कि इसका मकसद निकलने का तो ये है कि प्रेशर इतना पड़े कि फिर अर्ली इलेक्शंस बुला लिए जाएं। तो आप बहुत जहां दीदा इंसान हैं, आप पाकिस्तान की सियासत को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं, उसके तमाम पहलू। तो आपको लगता है कि इस तरह की सियासत से जो एक प्योरली एजुटेशनल है, कि यू कैन पुश दिस सिस्टम टू अर्ली इलेक्शंस? देखिए, हमने एजुकेशनल पॉलिटिक्स तो बिल्कुल नहीं करनी थी। हमारे मुल्क में हमारी तो ख्वाहिश थी कि यहाँ इलेक्शन हो, और जो दुरानिया है वो हुकूमत को मुकम्मल करना चाहिए। पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, 100 कबाहतों के बावजूद उसने 5 साल मुकम्मल किए। नून लीग की गवर्नमेंट आई, मेमो के अलावा और जो स्कैंडल्स आए उनके अलावा, जो आपने देखा जो डॉन लीग्स थी, उसके बावजूद उन्होंने अपने 5 साल मुकम्मल किए। हमारी हुकूमत को असूलन 5 साल मुकम्मल करने चाहिए थे, ये हमारी ख्वाहिश थी और ये हमारा मैंडेट था। हमारे मैंडेट का एहतराम नहीं किया गया, और उसके कई फैक्टर्स हैं, और उन फैक्टर्स में ये हम कह रहे हैं पॉलिटिकल इंटरफेरेंस हुई है, और उसकी हम तहकीक चाह रहे हैं। और ये हम नहीं चाह रहे, ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी कह रही है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी कह रही है कि डिमाश भी किया जाए, और पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का वो एतराफ कर रही है। जी, उन्होंने कहा कि इंटरफेरेंस हुई है, मुदाखलत हुई है, बिल्कुल। और अस्करी ज़रायों से बात करें तो कहते हैं हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है। लेकिन बहरहाल जो आप फरमा रहे हैं, वो जो अलामिया है उसमें तो लिखा है एक्सटर्नल इंटरफेरेंस इज कंडेम्ड। जी, मुझे ये बताइए नसीम बीबी कि इराक पर हमला हो गया, एक उसका जवाब दिया गया, जी एविडेंस दी गई, हमला हो गया, कहाँ है एविडेंस? नहीं, लेकिन देखिए उससे आई थिंक मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। नहीं, लेकिन आरंट वी कंपेयरिंग एप्पल्स एंड ऑरेंजेस सर? मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, एप्पल एंड ऑरेंजेस का मैं बिल्कुल मवाजना नहीं कर रहा, मैं बिल्कुल नहीं कर रहा। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि ये एक चीज है, कौम इसके बारे में बिल्कुल जानना चाहती है, बिल्कुल जानना चाहती है, बिल्कुल सही बात है। मेरी
बात एक सेकंड मुकम्मल होने दे। जी जी बोलिए बोलिए। आप कह रही हैं कि असेंबलियों में रहने का या ना बैठने का डिस्कशन हुई, बिल्कुल हुई। दो आरा थी, बिल्कुल थी। कुछ लोग थे कि असेंबलियों में रहना चाहिए, असेंबली के अंदर रहकर अपना किरदार अदा करना चाहिए। कुछ दोस्तों का व्यू था कि नहीं, अब इनके होते हुए जिस तरीके से ये लाए जा रही हैं, इस असेंबली में बैठना बेमकसद है। इसी तरह हर जमात में है। अब इस वक्त देखिए, मुस्लिम लीग नून के अंदर दो धड़े हैं। एक धड़ा जो है वो कह रहा है कि हमें अर्ली इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, मैं आपको मुसद्दका बात कह रहा हूं। और एक धड़ा है वो कह रहा है कि नहीं, पूरा 1.5 साल मुकम्मल करना चाहिए। पीपल्स पार्टी के अंदर दो धड़े हैं। जी जी बिल्कुल कह रहा है, बिल्कुल सुन लीजिए ना, सुन तो लीजिए ना दीदी। पीपल्स पार्टी के अंदर दो धड़े हैं। एक धड़ा कह रहा है कि हुकूमत में शामिल हो जाइए, वजारतें लें। दूसरा धड़ा कह रहा है कि न लें। तो ये पार्टीज के अंदर डिस्कशन तो होती है, बिल्कुल होती है, फैसला करती है। जी जी नहीं, आई वाज़न्ट क्रिटिसाइजिंग, मैं तो बस बयान करी थी। मैं ये बताइए कि जो जलसों का ऐलान किया आपने, इनका मकसद तो यही है कि इससे प्रेशर डाल के आपका ख्याल है अर्ली इलेक्शंस का ऐलान ये है कि पाकिस्तान के लोगों ने इस हुकूमत को मुस्तरद कर दिया है। 27 मार्च का जो परेड ग्राउंड में जलसा था उसका अमली नमूना था। ये 2 दिन पहले जो आपने पूरे पाकिस्तान के हर शहर में अज खुद लोग जो हमने देखा, बिल्कुल वो इस हुकूमत को, इस मुसल्लत करदा हुकूमत को मुस्तरद कर रहे हैं। हम अवामी राब्ता मुहिम पे निकले हैं। अगर लोगों हमारी बात में वजन होगा तो लोग आएंगे, हमारी बात सुनेंगे। और अगर हमारी बात को कोई अहमियत नहीं देता तो हमारे जलसों पे कोई नहीं आएगा। लोग तो आ रहे हैं जी बाहर, वो तो नजर आ रहा है, वो तो नजर आ रहा है, वो तो नजर आ रहे हैं, लोग आ रहे हैं। प्रेशर है ब्लैकआउट करने का। आप देखिए, आप सब ताबे हो रहे हैं, आप पर दबाव है। और आपने अक्सर चैनल्स ने हमारे उन प्रोग्राम्स को ब्लैकआउट किया। क्यों किया? शाह महमूद कुरैशी साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, एक सेकंड, शाह महमूद कुरैशी साहब, एक आप तो ब्लैकआउट कर गए, मां सिवाय 1-2 चैनल थे, बाकी सारे कॉम्प्रोमाइज। शाह महमूद कुरैशी साहब, 8-10 तो चैनल्स हमने देखे हैं, उतना नहीं किया, लेकिन सबने अपनी खबरों में सबने दिखाया। आप जानती है दीदी, यू हैव बीन इन दिस गेम लॉन्ग इनफ। उतना कितना होता है नहीं, तो आप 2 मिनट के आप कह रहे हैं 2 चैनल्स, व्हाट यू आर सेइंग इज फैक्चुअली नॉट करेक्ट, दैट्स ऑल आई एम सेइंग। 5-6 चैनल्स पे तो हमने देखा था, लेकिन ठीक है, और ज्यादा समझ रही है। आप जानती है मैं क्या कह रहा हूं, और पाकिस्तान के लोग भी जान रहे हैं कि हमारे मीडिया, हमारे की मीडिया नोबडी कैन प्रेशर। मैं इम्तिहान है, ये एक इम्तिहान नहीं सर, एक सेकंड, मीडिया नहीं प्रेशर होता है कि इज इट ट्रूली इंडिपेंडेंट और नॉट। शाह महमूद कुरैशी साहब, बहुत हमारा टेस्ट हुआ आपकी हुकूमत के दौरान, हमने नहीं, हम प्रेशर में नहीं आते, और हर चैनल को दिखाना चाहिए। अल्लाह करे उसमें कायम रहे आप। जी जी इंशाल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इमरान खान साहब, जाहिर है इस वक्त उनकी एक पोजीशन है, वो ही फील्स वेरी स्ट्रांगली कि जो हुआ वो गलत हुआ। तो ये कोई मुमकिनात में से है कि जैसे पिछली मर्तबा आप लोगों ने रेजिग्नेशन दिया, और बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि पिछली मर्तबा भी दिया, फिर कुछ महीनों बाद वापस ले लिया और आप लोग असेंबली में आ गए, तो क्या हम अगर आपसे पूछे अब भी कोई गुंजाइश है जो पहले हुआ कि अब हो जाए कि यू टेक लीडरशिप? देखिए, लीडरशिप फैसला कर सकती है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त पार्टी जो है इस असेंबली में बैठना चाह रही है। मेरा नहीं ख्याल जो इस वक्त असेंबली में बैठने की गुंजाइश मुझे दिखाई दे रही है, मेरा नहीं ख्याल। बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब। नाज़रीन, हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और सियासत पर बात करेंगे। हमारे साथ एनालिस्ट होंगे, स्टे विद अस।